बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर। मैं हूं अंजला इरफान और इस बुलेटिन में हमारे साथ होंगे ज़ैनुल हसन भी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं, कोई गिरजा घरों पर हमला करे तो मुसलमानों पर फ़र्ज़ है कि जिहाद करें। आइन में अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। कौमी परचम में सफ़ेद रंग अक़लियतों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाता है। हुजूम ने आइन की संगीन पामाली की, किसी के मजहबी जज्बात मजरूह करने की सज़ा 10 साल कैद और जुर्माना है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का जुड़ावाला वाक़े पर बयान। मज़ीद कहा कि इस्लामी शरीयत की इस खिलाफ वर्जी को किसी बदले या इंतकाम से जवाज़ नहीं दिया जा सकता। हमला करने वालों ने कुरान के अहकामात की खिलाफ वर्जी की है। गुमराहों का इक़दाम बानी पाकिस्तान की अक़लियतों को दी गई ज़मानत की खिलाफ वर्जी है। मुतासरीन को पहुँचने वाले नुकसान की हर मुमकिन तलाफ़ी की जाए। चीफ जस्टिस का दौरा जड़ावाला। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की मुतासरीन से मुलाकात, पुलिस अफसरान से सवालात, कानून पर मुकम्मल अमल दरामद की यकीन दहानी। सुप्रीम कोर्ट के नामज़द चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा मुतासरीन की दिलजोई के लिए जड़ावाला की क्रिश्चियन कॉलोनी पहुँचे। उनकी अहलिया सेरीना ईसा भी उनके हमरा थी। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने शरपसंदों के हाथों नजर आतिश मकानात और गिरजा घर देखे। वो एक एक घर गए और मुतासरीन को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने दौरे के दौरान CPO और SP से जड़ावाला वाक़े के हवाले से सवालात किए। पुलिस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को किसी भी सवाल के जवाब में मुतमईन ना कर सकी। CPO उस्मान अकरम गोंदल खामोशी से खड़े रहे। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने SP बिलाल सुलहरी से वाक़े पर सख्त नाराजगी का इजहार किया। जैसे ही क्या मैं आपको यहाँ का कह रहा हूँ, आप उसको इसमें जोड़ रहे हो, उसका ऐसे क्या ताल्लुक है? आप उसका ऐसे क्या ताल्लुक है? आप उसको इसमें क्यों ला रहे हो? बात के बाद सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस फ़ाइज़ ईसा का कहना था कि कोई ऐसा मुसलमान नहीं जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर ना माने। उन्हें घेराव जलाओ की कार्रवाइयों पर बहुत दुख हुआ। मुतासरीन से गुफ्तगू करते हुए जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि जितना हक मुसलमानों को मसाजिद बनाने का है, उतना ही आपको गिरजा घर तामीर करने का हक है। कोई चर्च पर हमला करे तो मुसलमान का फर्ज है कि उसका तहफ़्फ़ुज़ और जहाद करे। कुरान पाक में मुसलमानों को गिरजा घरों और दीगर इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ का हुक्म दिया गया है। आपको हर किस्म का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में मदद करूंगा। यकीन दिलाता हूँ कि मुलव्विस अफराद को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने मज़ीद कहा कि ये उनका सरकारी दौरा नहीं, वो एक पाकिस्तानी की हैसियत से मुतासरीन के दुख दर्द में शरीक होने के लिए आए हैं। नामज़द चीफ जस्टिस और उनकी अहलिया ने मुतासरीन में कपड़े और दूसरा इमदादी सामान तकसीम किया। यहाँ बड़ी खबर आपको देंगे। साबिक वज़ीर ख़ारजा तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार करने की इत्तलात आ रही हैं। शाह महमूद कुरैशी जो कि अब से थोड़ी देर पहले प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे अपने वकला के साथ, अभी ये इत्तलात आ रही हैं कि उनको गिरफ्तार किया जा चुका है। जी बिल्कुल, इस किस्म की इत्तलात अभी मौसूल हो रही हैं कि शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इन खबरों में किस कदर सदाकत है, इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। अभी ये इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि शाह महमूद कुरैशी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। कुछ देर पहले वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि PTI बतौर जमात इंतखाबात करवाने के लिए बर वक्त इंतखाबात करवाए जाए, इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट से रुजू भी करेगी और आगे का जो लाही अमल है PTI का वो बताया जाएगा। और ऐसी इत्तलात भी हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद में उनको उनकी रिहाइश गाह से गिरफ्तार किया है। आतिफ बताइए, किस मुकदमे में गिरफ्तार किया है, इस्लामाबाद पुलिस ने या लाहौर पुलिस ने? जी, तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी जो हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। ये इत्तलात सामने आई हैं और शाह महमूद कुरैशी जो हैं उनको इस्लामाबाद में जो उनकी रहायशगाह है वहां से पुलिस की बारी नफरी ने लेकर चली गई है और पुलिस की बारी नफरी की जानब से उनको गिरफ्तार किया गया है। शाह महमूद कुरैशी जो है उन्होंने आज कुछ देर पहले ही इस्लामाबाद का जो नेशनल प्रेस क्लब है वहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और उसके बाद वो अपने घर गए थे जहां पर पुलिस की जानब से उन्हें गिरफ्तार किया गया है। और ज़राए ये बता रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी जो है उनको FIA हेडक्वार्टर जो है वो मुंतकिल किया जा रहा है। FIA में कौन कौन से मुकदमात में मतलूब थे शाह महमूद कुरैशी साहब? जी, शाह महमूद कुरैशी जो है वो साबका दौरे हुकूमत में वजीर खारजा रहे हैं और जो साइफर वाला मामला है वो उनसे पूछगिछ के लिए FIA बुलाया जाता रहा है और जो हमारे ज़राए हैं उनकी जानब से यही बताया जा रहा है कि जो साइफर वाला मामला है
उसी के मामले की इंक्वायरी के लिए जो है उनको बुलाया गया है। ताहम अभी तक जो हतमी तफसीलात हैं वो सामने नहीं आ सकी। FIA की जानब से अभी तक कुछ नहीं बताया गया। ताहम जराए ने ये बताया है कि चेयरमैन PTI जो वाइस चेयरमैन PTI हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया है और उनको जो FIA का हेडक्वार्टर है इस्लामाबाद में वहां पर मुंतकिल किया जा रहा है। आतिफ, हमने देखा कि जब भी FIA में तहकीकात हुई साइफर के हवाले से तो शाह महमूद कुरैशी साहब पेश हुए, तो उस मुकदमे में और कौन कौन से रहनुमा नामजद हैं और क्या उसमें गिरफ्तारी मतलूब थी? जी, इस हवाले से गिरफ्तारी के लिए कोई वारंट जो है वो सामने नहीं आया था। जो वाइस चेयरमैन PTI हैं उनको गिरफ्तार आज जो है वो कर लिया गया है। इससे कबल जब उनको FIA की जानब से बुलाया गया है तो वो वहां पर पेश होते रहे हैं और उनसे जो सवालात पूछे गए उनके जवाब भी देते रहे हैं शाह महमूद कुरैशी। और आज दोबारा जो है उनको FIA हेडक्वार्टर जो है वो मुंतकिल किया जा रहा है। FIA से मुतल्लिक जो इस वक्त तहकीकात हो रही है वो और साबिक चेयरमैन PTI जो है उनसे भी हो रही हैं। असद उमर हैं जो साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान है उनसे भी है और शाह महमूद कुरैशी जो है उनसे भी इसी हवाले से तहकीकात हो रही हैं साइफर से मुतल्लिक। ताहम जब भी FIA की जानब से इनको बुलाया गया है तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को तो वो पेश होते रहे हैं। और आज जो ताज़ा इतलात आई हैं उसके मुताबिक शाह महमूद कुरैशी जो है उनको पुलिस की बारी नफरी ने गिरफ्तार कर लिया है उनकी रहायशगाह से और उससे कुछ देर कबल उन्होंने इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। और अब जराए ये भी बता रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी जो है उनको गिरफ्तार करके FIA हेडक्वार्टर मुंतकिल किया जा रहा है। आतिफ, उनके गुज़श्ता दिनों अमेरिका समेत कई गैर मुल्की ममालिक के सुफरा से मुलाकातें हुई हैं, क्या ये वजह तो नहीं बनी गिरफ्तारी की? जी, शाह महमूद कुरैशी जो है वो उनसे तहकीकात जो है वो ऑलरेडी चल रही थी। मुख्तलिफ मामलात में FIA की जानब से उन्हें बुलाया जा रहा था और उसी सिलसिले में वो पेश भी होते रहे हैं। और अभी तक जो गिरफ्तारी है या जो वारंट है उनकी गिरफ्तारी के लिए वो सामने नहीं आया और ना ही जो FIR है वो सामने आई है कि किस FIR की या किस केस में वो मतलूब थे या उनका मुकदमा था तो जिसमें उसको शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई गई है। ताहम हम अपने जराए से दोबारा राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनकी जो गिरफ्तारी की वजूहात हैं वो पूछ सके। ताहम ये तहरीक इंसाफ की जानब से भी कह दिया गया है कि जो वाइस चेयरमैन आतिफ आप साथ ही रहिए, आपसे मजीद मालूमात भी हम जानेंगे। अभी हमें ज्वाइन किया है मियाँ शाहिद ने, उनसे मजीद डिटेल्स इस हवाले से जानते हैं। मियाँ शाहिद, कहिएगा, कुछ देर पहले शाह महमूद कुरैशी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे थे और उस दौरान मरदमशुमारी से मुतल्लिक़ मुश्तरका मुफादात काउंसिल के फैसलों को चैलेंज करने का भी ऐलान किया। गिरफ्तारी से मुतल्लिक़ ना ही वारंट सामने आई ना ही FIR सामने आ सकी है, तो क्या समझते हैं आप, ये एक वजह भी हो सकती है गिरफ्तारी की? देखिए, ये वजह हो सकती है, लेकिन आज जो FIA ने उनको गिरफ्तार किया है उस हवाले से FIA से रब्ता किया गया है, लेकिन FIA ने इस हवाले से अभी तक कोई मालूमात नहीं दी और ये तो तस्दीक हो गई है कि शाह महमूद कुरैशी जो है वो गिरफ्तार हो गए हैं और उनकी गिरफ्तारी की तस्दीक भी हो गई है और उनको FIA हेडक्वार्टर में मुंतकिल किया जा रहा है। वहाँ पर उनकी गिरफ्तारी की वजूहात जो हैं वो बताई जाएंगी और सामने आएगी। उनकी जो गिरफ्तारी हुई है उस हवाले से मेरी मालूमात ये है कि उनको वारंट गिरफ्तारी जो है वो दिखाए गए हैं। अब वो किस केस में दिखाए गए हैं ये शाह महमूद कुरैशी या वो टीम जानती है। इस हवाले से FIA ने अभी तक कोई जो इन्फॉर्मेशन नहीं दी, लेकिन तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं। इस हवाले से तमाम तस्दीक भी हो चुकी है और उनको अब FIA हेडक्वार्टर में जो है वो वहाँ ले जाया जा रहा है। फिर अगर उनको किसी FIR के अगेंस्ट गिरफ्तार किया गया है तो फिर उनको किसी अदालत में जो है वो पेश करना लाजमी है और वो 24 घंटे के अंदर अंदर किसी भी अदालत में पेश करना लाजमी होता है। और इस हवाले से सेंट्रल जो अदालत है जो FIA की है, इम्कान यह है कि वहाँ पर उनको पेश किया जाएगा। और कल तो संडे है और संडे को छुट्टी होती है, लेकिन ड्यूटी जज मौजूद होते हैं रिमांड लेने के लिए या उनको जुडिशियल करने के लिए। अब ड्यूटी जज के सामने जो है उनको पेश किया जाएगा और फिर ड्यूटी जज फैसला करेंगे कि उनका रिमांड देना है या उनको जुडिशियल कर जेल भेजना है। ठीक है मियाँ शाहिद, ये भी बताइएगा, आप अभी बता रहे थे कि वारंट तो मौजूद था, लेकिन किस मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है इस हवाले से अभी तक कोई तफसीलात सामने नहीं आ सकी हैं। ये बताइएगा सानेहा, 9 मई को जो वाक़यात पेश आए थे, क्या उस हवाले से भी लोगों को उकसाने, कारकुनों को उकसाने में उन पर कोई किसी किस्म का इल्ज़ाम आयद है? देखिए, आप जानते हैं कि पहले उनको जो गिरफ्तारी उनकी हुई थी वो 9 मई के बाद ही हुई थी और उसके बाद उनको रिहा किया गया, फिर उनको गिरफ्तार किया गया, फिर रिहा किया गया, फिर गिरफ्तार किया गया और उसके बाद उनकी रिहाई मुमकिन बनी। और जब से वो रिहा हुए हैं
وہ میڈیا پر اس طرح جو ہے وہ ان کی اپیرنس نہیں تھی اور نہ ہی انہوں نے کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ دی. آج انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور وہ پریس کانفرنس کے آپ نے دیکھا کہ اس میں شعیب شاہین جو کہ ان کے وکیل ہیں اور پی ٹی آئی کے وکیل ہیں وہ بھی ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اس کے بعد جو ہے وہ ابھی ان کی رہائش گاہ پر ان کو گرفتار کیا گیا ہے اور اس کی وجوہات جب تک سامنے نہیں آتی اس وقت تک جو ہے وہ معلوم نہیں ہوگا کہ ان کی جو گرفتاری کی وجوہات ہیں اس میں کارکنوں کو اکسانے کا جو ہے الزام ہے یا کوئی سائبر کرائم کے حوالے سے کوئی الزام ہے یا کوئی سیکرٹ ایکٹ اور یا جو آفیشیل ایکٹ ہے اس کے الزام میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. یہ جو آپ نے دیکھا کہ پچھلے دنوں ان سے ایک تحقیق ہوئی تھی سائفر پر بھی جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا اور ایف آئی اے نے ان سے جو ہے انویسٹیگیشن کی تھی. ممکن ہے کہ وہ سائفر کا جو مقدمہ عمران پی ٹی آئی کے چیئرمین پر بھی کٹا ہے اس حوالے سے ان کو گرفتار کیا گیا ہو اور دیگر ملزمان کو بھی اس حوالے سے جو ہے وہ گرفتار کرنا مقصود ہو. تو ممکن ہے کہ ان الزامات میں سے کسی ایک الزام میں ان کو گرفتار کیا ہوگا لیکن الزامات ابھی تک سامنے نہیں آئے. ان کو جب کسی عدالت میں پیش کیا جائے گا تو اس وقت شاید پتہ چلے یا ہو سکتا ہے کہ ایف آئی اے اپنا موقف اختیار کرے گی. میاں شاہد ایف آئی اے میں مجموعی طور پر کتنے مقدمات درج ہیں بالخصوص قریشی صاحب کی اگر ہم بات کریں ان کے خلاف یا تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف اور کتنے مقدمات میں یہ مطلوب تھے ایف آئی اے کو؟ دیکھیں ایف آئی اے میں متعدد جو مقدمات ہیں وہ درج ہیں. اس میں جو کارکنوں کو اکسانے کے حوالے سے بھی ہے اس میں سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے بھی ہیں آفیشیل ایکٹ جو ہے اس کے حوالے سے بھی ہیں اور اس میں جو سائبر کرائم کے مقدمات ہیں وہ بھی ہیں. اور اس میں تمام مقدمات میں آپ نے دیکھا کہ مختلف رہنماؤں کی مختلف پیشیاں جو ہیں وہ بھی ہوتی رہی, ان سے انویسٹیگیشن بھی چل رہی ہے اور ہر درجے کے جو رہنما ہیں ان کی پیشیاں جو ہیں وہ بھی چل رہی ہوتی ہیں. شاہ محمود قریشی کو بھی اس میں بلایا گیا تھا اور اس میں انویسٹیگیشن کی گئی تھی اور ہو سکتا ہے کہ اسی انویسٹیگیشن کا نتیجہ ہو کہ اس پر ایف آئی آر جو ہے وہ درج ہو چکی ہو. آپ نے دیکھا کہ چند دن پہلے جو ایف آئی آر سامنے آئی اس میں پی ٹی آئی کے چیئرمین کے خلاف جو ہے ایف آئی آر جو درج ہوئی وہ سائفر پر ہوئی تھی اور ممکن ہے کہ سائفر پر ہی ان کو گرفتار کیا گیا ہو سائفر ایشو پہ کیونکہ وہ ایک نیشنل سیکرٹ ایکٹ تھا نیشنل سیکرٹ تھا اور اس کو عیاں کرنے پر اور یہ راز افشاں کرنے پر جو ہے ایک مقدمہ درج ہوا تھا اور امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید اسی مقدمے میں گرفتار کیا ہو لیکن اس حوالے سے ایف آئی اے کا کوئی آفیشیل موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. ٹھیک ہے شاہ صاحب, اس حوالے سے بھی کہیے ہم دیکھ رہے تھے کہ جب سے چیئرمین پی ٹی آئی کو گرفتار کیا گیا تھا اس کے بعد جو پارٹی کی باغ دوڑ تھی اور جو سارے معاملات تھے وہ شاہ صاحب نے سنبھال رکھے تھے, تو ان کی گرفتاری کے بعد پی ٹی آئی کا بطور جماعت کوئی پارٹی موقف سامنے آ سکا ہے اس حوالے سے, وہ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں ابھی پارٹی نے تصدیق ہی کی ہے لیکن اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی باغ دوڑ تو ان کے پاس نہیں تھی. وہ تو خود کہہ رہے تھے کہ وہ وائس چیئرمین ہے اور باغ دوڑ ان کے پاس ہے لیکن آپ کو معلوم ہے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین نے ایک کمیٹی بنائی تھی کہ معاملات جو ہے وہ کمیٹی دیکھے گی اور کمیٹی بتائے گی کہ کون آگے باغ دوڑ سنبھالے گا. اور اس حوالے سے جو کل یا پرسوں کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے پی ٹی آئی کا اس میں بھی بہت سی جو ہے وہ خبریں سامنے آئیں کہ ایک دوسرے پر اعتماد کا فقدان تھا. اب باغ دوڑ جو ہے ان کے پاس مکمل طور پہ نہیں تھی لیکن جو وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ وائس چیئرمین تو وہ تھے لیکن وہ اپنے آپ کو وہ نمبر 2 جو ہے وہ سمجھ رہے تھے. اس حوالے سے وہ ایکٹ بھی کر رہے تھے اس طرح کا اور پارٹی کے ترجمانی بھی وہ کر رہے تھے. لیکن آج جو ان کی پریس کانفرنس تھی وہ اس حوالے سے انہوں نے الیکشن کے حوالے سے ان کا زور تھا کہ جو حلقہ بندیاں ہیں یا الیکشن کروانے کے حوالے سے جو آئین کہتا ہے وہ کیا کہتا ہے اس حوالے سے انہوں نے اپنے وکیل کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی تھی. لیکن جو ان کی گرفتاری ہے وہ کس جرم میں ہوئی ہے یا کس الزام میں ہوئی ہے, جرم میں ہوئی ہے آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. عاطف کے پاس غالباً کوئی اپڈیٹ ہوگی. جی عاطف, کس جرم میں گرفتاری ہوئی؟ جی جو ہمارے ذرائع ہیں ان کی جانب سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ جو وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی ہیں ان کو سائفر جو کیس ہے اس میں گرفتار کیا گیا ہے اور ان کو گرفتار کر کے ایف آئی اے میں لے جایا گیا ہے چونکہ ایف آئی اے جو ہے وہ اس کی تحقیقات کر رہا ہے. سائفر جو معاملہ ہے اس کی تحقیقات کر رہے ہیں اور اسی سلسلے میں اسلام آباد پولیس کی مدد سے جو ہے ان کی گرفتاری کی گئی ہے. پولیس کی باری نفری ان کے گھر پہنچ کر شاہ محمود قریشی کو گرفتار کر کے لے گئی ہے اور ذرائع کی جانب سے اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی کو ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر میں منتقل کر دیا گیا ہے. جی عاطف, یہ بتائیے کہ ڈیوٹی جج کے روبرو کب تک پیش کیا جائے گا ان کو؟ آج چونکہ آج ہفتہ ہے, کل اتوار ہے, تو 24 گھنٹے میں پیش تو کرنا ہوتا ہے مجسٹریٹ کے سامنے. جی جو ڈیوٹی جج ہوں گے ان کے سامنے جو ہے وہ پیش کیا جائے گا اور 24 گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ پیش کرنا لازم ہے
اور آج چونکہ اب گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی جا چکی ہے اور امکان یہی ہے کہ آج ہی جو ہے ان کو ڈیوٹی جج کے سامنے جو ہے وہ پیش کر دیا جائے۔ عاطف بہت شکریہ آپ کا، اور میاں شاہد آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، بشپ پشاور ڈائسس ہمفری سرفراز اور بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کی جڑاں واقعات کی مذمت، ملوث ملزمان کو فوری انصاف کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ۔ کہا کہ حکومت ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کرے۔ اسلام آباد نیشنل پریس کلب میں بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد اور بشپ پشاور ڈائسس ہمفری سرفراز کی مشترکہ پریس کانفرنس جڑاں واقعے کی پرزور مذمت کی۔ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد نے کہا کہ واقعے میں ملوث کرداروں کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے۔ ماضی میں رونما ہونے والے واقعات میں ملوث ملزموں کو آج تک کٹہرے میں نہیں لایا گیا۔ حکومت پاکستان سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ اس بھیانک واقعہ میں ملوث لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا دیں تاکہ ملک میں کوئی دوبارہ ایسا فیل کرنے کی جرت نہ کریں۔ بشپ پشاور ڈائسس ہمفری سرفراز نے کہا کہ پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ نے ہمارے حقوق کی بات کی لیکن اس پر عمل نہیں ہوتا۔ اپنی مذہبی امور کی جتنی وزارت ہے، ہم ایجوکیشن کی وزارت کو اور وزارت داخلہ کو کہتے آ رہے ہیں کہ مہربانی سے مذہبی رواداری کی داغ بیل ڈالیں، اس کی جڑوں کو مضبوط کریں۔ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد نے کہا کہ بڑی تعداد میں گرجا گھروں اور عام لوگوں کے گھروں میں لوٹ مار کر کے نظر آتش کیا گیا۔ حکومت سے اپیل ہے کہ مسیحیوں کے گھروں، گرجا گھروں کو تعمیر کرانے اور ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے سخت اقدامات اٹھائے۔ مسیحی بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے چیئرمین علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی کی کرسچن ٹاؤن جڑاں آمد ہوئی۔ متاثرین سے اظہار ہمدردی کیا، صورتحال کا جائزہ لیا۔ چیئرمین علماء کونسل نے بعض شرپسندوں کی جانب سے گرجا گھروں اور املاک کو نقصان پہنچانے کی مذمت کی۔ حافظ طاہر محمود اشرفی نے متاثرہ خواتین کے سر پر چادر ہاتھ رکھا، ہمدردی کا اظہار کیا اور بین المذاہب کمیٹی کے عہدیدار بھی ان کے ہمراہ تھے۔ حافظ طاہر اشرفی نے نذر آتش کیے گئے چرچ میں دعا بھی کرائی۔ ناظرین، سابق وزیر اعظم شہباز شریف کل لندن روانہ ہوں گے۔ سابق وزیر اعظم دورے کے دوران مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سمیت اہم سیاسی ملاقاتیں بھی کریں گے، اور اس ملاقات میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے مشاورت کی جائے گی۔ سابق وزیر اعظم کل لندن روانہ ہوں گے، اسی پر بات کریں گے مہوش سہیل سے۔ مہوش بتائیے۔ جی بالکل، سابق وزیر اعظم شہباز شریف کل لندن جو ہے ان کی روانگی متوقع ہے اور سابق وزیر اعظم شہباز شریف کی دورے کے دوران اہم سیاسی ملاقاتیں بھی متوقع ہیں اور مسلم لیگ نون کے صدر اور سابق وزیر اعظم مسلم لیگ نون نواز شریف سے بھی ان کی ملاقات ہوگی۔ اور ملاقات میں پارٹی قائد میاں نواز شریف کی وطن واپسی کی تاریخ کے حوالے سے مشاورت کی جائے گی اور پارٹی قائد نواز شریف کی واپسی کے لیے تمام قانونی امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا اور قانونی ٹیم پارٹی قائد کو وطن واپسی کے حوالے سے قانونی پہلوؤں پر بریفنگ بھی دے گی اور لندن پارٹی قائد سے ملاقات میں سابق وزراء بھی شامل ہوں گے۔ صحیح ہے مہوش، آپ کا شکریہ۔ خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کا نوشہرہ میں سیاسی قوت کا مظاہرہ، جلسہ گاہ میں تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ کارکنوں کی آمد کا سلسلہ اس وقت جاری ہے۔ جلسہ گاہ کی صورتحال کیا ہے بتائیں گے نمائندہ GNN جنید عالم۔ جی جنید۔ نوشہرہ بائی پاس پر پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کا آج جلسہ ہونے جا رہا ہے، جس کے لیے تیاریاں جو ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں۔ اس وقت پنڈال جو ہے وہ سج چکا ہے، کرسیاں جو ہے وہ لگ گئی ہیں۔ اب کارکنان کی آمد کا جو سلسلہ ہے وہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے اس جو جلسہ گاہ ہے اس کو کلیئر کیا گیا ہے، یہاں پر سیکیورٹی کے تمام انتظامات مکمل کیے گئے۔ پھر اس کے بعد اب اسکینر کے ذریعے لوگوں کی چیکنگ کے بعد ان کو جلسہ گاہ آنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ کارکنان کو جو ہے تقریباً 5 بجے کا وقت دیا گیا تھا کہ کارکنان 5 بجے جو ہے وہ جلسہ گاہ پہنچیں، 6 بجے باقاعدہ جلسے کا آغاز ہوگا۔ تاہم ابھی تک جو ہے لوگوں کی آمد کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ خواتین کی بات کرتے ہیں تو خواتین کی جو بڑی تعداد ہے وہ بھی اب جلسہ گاہ کی طرف آ رہی ہیں اور یہاں کا رخ کر رہی ہیں۔ ان کے لیے الگ نشستیں جو ہیں وہ یہاں پر بنائی گئی ہیں۔ یہاں پر آج جو جلسہ گاہ سے پرویز خٹک جو پارٹی چیئرمین ہے اور نائب جو چیئرمین ہیں پارٹی کے محمود خان اور ان کے جو دیگر ساتھی ہیں پارٹی کے، وہ رہنما جو ہیں آج ان سے خطاب کریں گے۔ جبکہ شرکا کی تعداد کی اگر بات کرتے ہو تو کہا جا رہا ہے کہ آج تقریباً 30,000 سے زائد شرکا جو ہیں وہ اس جلسہ کا حصہ ہوں گے۔ جی
आगे बढ़ेंगे यूटिलिटी स्टोर्स पर। वज़ीर आज़म रिलीफ पैकेज के तहत सब्सिडी ख़त्म करने के बाद 20 किलो आटे का थैला 1544 रुपए महंगा कर दिया गया। आटे के 10 किलो थैले की कीमत में भी 772 रुपए इजाफा हो चुका है। इसी बारे बात करते हैं, चौधरी तसव्वुर हमारे साथ मौजूद हैं। तसव्वुर बताइए, सब्सिडी ख़त्म होने के बाद एक आम सारिफ पर कितना बोझ पड़ेगा? यूटिलिटी स्टोर पर वजीर आजम रिलीफ पैकेज के तहत जो सब्सिडी है वो खत्म करने के असरात सामने आना शुरू हो गए हैं। यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडी वापस लेने से 20 किलो जो आटा है वो 1544 रुपए महंगा कर दिया गया है। आम सारिफिन के लिए यूटिलिटी स्टोर पर आटे के 10 किलो थैले की कीमत में 772 रुपए का इजाफा हुआ है। यूटिलिटी स्टोर पर आटे की कीमत मुल्क में आटे की जो औसत कीमत है उससे भी ज्यादा हो गई है। जी बहुत शुक्रिया, आप अपडेट कर रहे थे चौधरी तसव्वुर।